अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अदनान हनीफ मुगल और आप देख रहे हैं इस्लामिक गाइड ऑफ लाइफ यूट्यूब चैनल। आज फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने मैं हाज़िर हूँ। आज की इस वीडियो में हम ऐसे पॉइंट पर डिस्कस करेंगे कि जो आपकी ज़िंदगी में बेहतर तरक्की हासिल करने के लिए आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। हमारी ज़्यादातर जो गुफ्तगू होती है वो बिज़नेस के रिलेटेड ही होती है और मेरी कोशिश भी यही होती है कि आज के माशरे में, क्योंकि लोगों का जो एक रुझान बन चुका है कि भाई हमने तलीम हासिल करनी है, डिग्री हासिल करनी है और उसके बाद हमने जॉब करनी है, लेकिन मेरी कोशिश ये है कि लोगों को ऐसे बिजनेस आइडियाज़ दिए जाएं ताकि जो लोग हुनर जिनके पास जॉबलेस हैं, जिनके पास नौकरी नहीं है, वो इन आइडियाज़ पर अमल करके अपने लिए जो है ना एक अच्छा रोज़गार हासिल कर सकें। क्योंकि कारोबार एक ऐसी चीज़ है कि कारोबार में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने प्रॉफिट भी रखा है और नुकसान भी रखा है। और इसके बरअक्स अगर आप जॉब की तरफ देखें तो उसमें उसकी जो इनकम होती है, उसकी जो आपके पास पैसे आते हैं उसमें बरकत नहीं होती। इसकी वजह क्या है? ये दो चीज़ें हैं। कारोबार में अल्लाह ने बरकत रखी है और जो नौकरी है उसकी अमाउंट में बरकत नहीं है। उसकी वजह ये होती है कि कारोबार में जब आप दुकान पर जाते हैं, वहाँ पर आप बैठते हैं, वहाँ पर बैठ के आप जो है ना अपना काम स्टार्ट करते हैं। आपको जब दुकान आपने ओपन की, अपना जो है ना ऑफिस ओपन किया, तो उस वक्त आपने जो है ना ये चीज़ आपके अंदर थी ही नहीं कि मुझे आज जो है ना ये 20,000 की सेल मेरी हो जानी थी, मेरी आज जो है ना 50,000 की सेल हो जानी थी। आपके अंदर ये चीज़ नहीं है। लेकिन क्या है कि ये जो कारोबार होता है ये रोज़मर्रा के अमूर ज़िंदगी पर मुयसर होता है। बाज़ दिन ऐसे आते हैं कि आपको पर डे जो है ना 20,000 प्रॉफिट हो जाता है और बाज़ दिन ऐसे आते हैं कि आपके पास जो है ना 500 का प्रॉफिट भी नहीं आता। तो इसके बाद अक्सर अगर आप जॉब की तरफ देखें तो आपको एक फिक्स अमाउंट मिल रही होती है कि आपको 50,000 पर मंथ आपको दिया जाएगा और आपने फिर वो 50,000 के अंदर ही अपने घरेलू जितने भी अखराजात हैं उन पर दारोमदार करना होता है। लेकिन अगर आप कारोबार की तरफ देखें तो कारोबार में आप डेली का 50,000 रुपया भी कमा सकते हैं और आप महीने का 5 लाख रुपया भी कमा सकते हैं। लेकिन कारोबार में बरकत ही बरकत है, क्योंकि इसमें अगर अल्लाह ने नफ़ा रखा है तो इसमें नुकसान भी है। जिस चीज़ में नफ़ा नुकसान होता है उसमें बरकत आ जाती है और जिस चीज़ में नफ़ा नुकसान नहीं होता उसमें बरकत नहीं रह जाती। क्योंकि मैं इसको एक छोटी सी मिसाल के साथ आपको समझाता हूँ कि जैसे आप देखें कि जब आप जॉब कर रहे होते हैं, आपको पता होता है कि मेरे पास ये 50,000 रुपया महीने का आ जाना है, तो आप पहले फिर डिसाइड कर लेते हैं कि भाई मैंने 5,000 कमेटी देनी है, मैंने ये 3,000 बिल देना है, मैंने ये 10,000 रुपया फलाने बंदे से जो लिया था कर्ज उसको वापस करना है, मैंने ये जो है ना 30,000 रुपया घरेलू अखराजात के लिए रखना है। इस तरह जो आपने अपना बजट एक बनाया होता है महीने का, वो आपने ऑलरेडी फिक्स किया होता है। लेकिन अगर आप कारोबार में देखें तो ये चीज़ें आपके ज़हन में नहीं आती। आपको इस चीज़ का पता ही नहीं होता कि भाई मेरे पास जो है ना आज 10,000 रुपया आना भी है कि नहीं आना, क्योंकि आप अल्लाह पर भरोसा तो करके बैठे होते हैं, आप अल्लाह पर यकीन करके बैठे होते हैं। तो आप जब आप अपनी दुकान पर बैठकर शाम को जब घर वापस आते हैं तो आपका जहन 10,000 का बना होता है, लेकिन अल्लाह आपको जो है ना 20,000 दे देते हैं। तो इसलिए ये गुफ्तगू थोड़ी सी लंबी हो गई है, मैं बात को और करने वाला था, इसलिए मैं आपको इस चीज़ की तरफ रगबत करूंगा कि आप अगर जॉब होल्डर भी हैं तो आप जॉब इस नियत पर करें कि मैंने अपने इस काम को सीख के बाद में जो है ना अपना कारोबार स्टार्ट करना है। तो बात मैं ये करने वाला था जो आज की इस वीडियो में थी कि कोई भी काम जो है वो जल्दी फ्लॉप क्यों हो जाता है, क्यों वो काम बंद हो जाता है, जिसकी वजह से जो है ना लोग जो है ना बहुत ज़्यादा कारोबार से मुतासर नहीं हो पाते और वो लोग ये समझते हैं कि भाई हम कारोबार कर ही नहीं सकते। इसकी वजह है
اس کی کچھ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے لوگ جو ہے نا اس چیز کو اہمیت نہیں دیتے. میں ویسے آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ جو ہے نا اپنے کاروبار کو زیادہ اہمیت دیں, اپنے کاروبار کو زیادہ فوقیت دیں. لیکن اس کی وجہ یہی بنتی ہے کہ میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ جیسے کہ آپ ایک چھوٹا سا کام سٹارٹ کر لیتے ہیں الیکٹریشین کا. آپ نے الیکٹریشین کا دکان بنا لی ہے, دکان بنانے کے بعد آپ نے وہ کام سیکھا تھا, آپ نے جو ہے نا 6 مہینے, سال, 2 سال جتنا ٹائم آپ کا لگا, آپ نے وہ ٹائم لگانے کے بعد جو ہے نا آپ نے اپنا وہ کام سیکھ لیا. جب آپ نے وہ کام سیکھ لیا, آپ سمجھ رہے تھے کہ میں جو ہے نا اب اس منزل پر آ گیا ہوں کہ میں خود اپنی دکان بنا کے اس کو اب جو ہے نا چلا سکتا ہوں, اور جو بھی کسٹمر میرے پاس آئے گا اس کو جو ہے نا میں کام صحیح طریقے سے اس کو کر کے دے دوں گا. یعنی کہ آپ اپنے اندر یہ سکلز صحیح طریقے کے ساتھ اس کو اپنا لیتے ہیں. اس کے بعد آپ اللہ کا نام لے کے اس کاروبار کو سٹارٹ کر لیتے ہیں. جب آپ کام سٹارٹ کرتے ہیں تو جیسے کہ یہ عام ایک مثال بنی ہوئی ہے کہ پہلے سال جو ہے نا آپ نے اپنے کاروبار میں پیسہ انویسٹ کرنا ہوتا ہے, دوسرے سال آپ نے اپنے کاروبار میں جو آپ کے پاس ریٹرن آتی ہے پرافٹ کی شکل میں, اس کو بھی کاروبار میں ہی لگانا ہوتا ہے, اور تیسرے سال جا کے آپ نے کاروبار سے کچھ پیسہ نکالنا ہوتا ہے. لیکن آج کے اس دور زندگی میں اور آج کے اس حالات میں جو اس وقت حالات ہیں زندگی کے, ہر انسان یہ نہیں کر سکتا کہ میں جو ہے نا 2-3 سال تک اپنے کاروبار سے پیسے نہ نکال سکوں. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی بن جاتی ہے کہ جب آپ ایک کام سٹارٹ کرتے ہیں تو اس پر ہی جب آپ کا گھریلو اخراجات کا بھی انحصار ہوتا ہے تو پھر آپ جو ہے نا اس کام کو لے کے نہیں چل پاتے. اس کے لیے بہتر پھر یہی ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا کسی کے ساتھ ایز اے شیئرنگ کام سٹارٹ کر لیں. اس سے پھر آپ کو یہ فائدہ ہو جائے گا کہ آپ جو ہے نا کچھ نہ کچھ مارجن آپ کو منتھلی وہ مل جائے گا جس سے آپ کے گھریلو اخراجات پورے ہو جائیں گے. لیکن یہ میں بات یہ کر رہا تھا کہ جب آپ جو ہے نا اپنا کام سٹارٹ کرتے ہیں, کام سٹارٹ کرنے کے بعد آپ کا کام جو ہے نا دن بہ دن ترقی کرنا سٹارٹ ہو جاتا ہے, اور آپ جو ہے نا ایک ترقی کی ایک منزل پر پہنچ جاتے ہیں. جب آپ ایک منزل پر پہنچ جاتے ہیں پھر آپ کا یہ بعض لوگوں کا ذہن بن جاتا ہے کہ میں نے جتنا بھی پیسہ آنا ہے نا وہ سارا کا سارا میں نے اپنے جیب میں ہی ڈالنا ہے, کسی دوسرے بندے کو 1 روپیہ نہیں دینا, کسی دوسرے بندے کو جاب تک نہیں دینی, کسی دوسرے بندے کو یہ نہیں کرنا کہ بھائی آپ یہ 10 روپے لے لو میری آپ نے ہیلپ کی تھی. جب آپ کا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ آپ اپنے پیسے پر ایک سانپ بن کے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر آپ جو ہے نا اپنے کاروبار میں یہ چیز آپ کے لیے کافی ہو جاتی ہے کہ آپ اپنے کاروبار میں کامیاب نہیں ہو پاتے, کیونکہ وہ ایک لمحہ فکریہ ہوتا ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے کاروبار پر جب آپ اپنے پیسے پر سانپ بن جاتے ہیں تو آپ پھر جو ہے نا اس میں کامیاب نہیں ہو پاتے. تو اس لیے جب آپ اپنے کام کو لے کے چلتے ہیں اور اس پر وقت کے ساتھ ساتھ مزید اپنے ساتھ اپنے جو دوسرے انسان ہیں ان کو ساتھ شامل کر دیتے ہیں, دوسرے بندوں کو اس میں شامل کرتے ہیں, تاکہ جو ہے نا اگر آپ اس کام سے اپنے لیے رزق حاصل کر رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اس کام میں دوسرے لوگ بھی آگے شامل ہوں اور وہ بھی اپنے مقدر کا وہاں سے رزق لے لیں. کیونکہ جب دوسرا بندہ آتا ہے تو وہ اپنے مقدر بھی ساتھ لے کے آتا ہے, یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے مقدر ہی وہ انسان لے کے جائے گا, یہ کبھی بھی نہیں ہوتا. آپ کے مقدر الگ ہیں, دوسرے بندے کے مقدر الگ ہیں. جب آپ دوسرے بندے کو دیتے ہیں تو اس سے پھر آپ کے کام میں ترقی ہوتی ہے. تو کام جو جلدی کاروبار بند ہو جاتے ہیں اس کی وجہ یہی بنتی ہے کہ ہم لوگ ٹیم نہیں بنا پاتے. جب ہم لوگ ٹیم نہیں بنا پاتے تو اس کی پھر وجہ یہی بنتی ہے کہ آپ کا کام جو ہے نا وہ زیادہ دیر تک چل نہیں پاتا, اور اس سے جو ہے نا آپ کا کام جو ہے نا جلدی فلاپ ہو جاتا ہے. تو یہ جو ہے نا ویڈیو آپ کو میں امید کرتا ہوں کہ پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت اہم پوائنٹ میں نے ڈسکس کیے تھے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.